नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ख़वातीन हज़रात, गौर सरफराज कुरैशी आपकी खिदमत में हाज़िर है और सलाम अर्ज़ करता है। आज 28 मई है और आज के 26 साल पहले धमाके किए थे, एटमी धमाके इंडिया के जवाब में, तो इसलिए तमाम पाकिस्तानियों को मुबारक हो। लेकिन ये जो आज छुट्टी दे दी गई है, इसके पीछे में बहुत ज़्यादा राज है। वो आप जानते हैं, अदालतों में फैसले थे और आज के दिन साइफर में इमरान खान की बरियत हो जानी थी, तो उन्होंने कहा कि चलो इसको लंबा खींचो और तो 28 मई की छुट्टी कर दी। दूसरा 28 मई को एक इस्लामाबाद में जो एक सीट है उसका कट्टा भी खुलना था, लेकिन कट्टा तो वो खोकर साहब मुस्तफा नवाज खोकर ने खोल दिया। वो भी आपको बताते हैं। पहले 28 मई की बात करते हैं। 28 मई पे इनको 26 साल बाद याद आ गई है कि छुट्टी करनी है इसकी। और उसी रात 27 मई की रात को एक वारदात ब्रेक डाली गई। 2 ऑर्डिनेंस यूसुफ रजा गिलानी से करवाए गए। एक तो नायब का रिमांड 14 दिन से 40 दिन कर दिया गया, और पहले इसी बात पे सुप्रीम कोर्ट में ये रोते थे कि जी 30 दिन का रिमांड बहुत ज़्यादा है। और उसी बात की जो अमेंडमेंट्स हैं वो सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान ने चैलेंज की थी, जिसपे नजरसानी चल रही है या अपील चल रही है। अब ये खुद ही करते हैं, खुद ही भरते हैं, इनको कोई पूछने वाला है ही नहीं है। ये अपनी अपील जो इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में की है उसी की नफी कर रहे हैं। और दूसरा ये कि जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल में उस पर तो कट्टे खुल रहे हैं ना, उसमें फॉर्म 45, 47 का जनाजा निकल रहा है, तो वो अब इनके गले की हड्डी बन गया है। इस्लामाबाद में तो मुस्तफा नवाज खोकर ने कट्टा खोल दिया इनका, बाकी जो रह गए हैं उस पर भी खुलने वाला है। और 1.5 माह हो गए हैं इलेक्शन की। जुर्रत देखो, इसकी बहादुरी देखो, इसकी सीनाजोरी देखो, इसकी बदमाशी देखो। इलेक्शन कमीशन ने अभी तक हाई कोर्ट के आर्डर के बावजूद ट्रिब्यूनल के जजेस का इंतखाब नहीं किया, उसको नोटिफाई नहीं किया, और वहां से रात को आ गया जी कि रिटायर्ड जजेस करेंगे, रिटायर्ड जजेस फैसला करेंगे इलेक्शन ट्रिब्यूनल का। इस हुकूमत के ना कोई अखलाकी जुर्रत, ना कोई कानूनी जुर्रत। ये मेरे बात को ज़्यादा निकल जाएगी। इसको ये वो हुकूमत है जिसको शर्म नहीं है, जिसको हया नहीं है। इसके वजीर वो हैं जो खुद ही कहते थे कि कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, आजकल किसी में भी नहीं है। जब इनको पता चला कि फॉर्म 47 का कट्टा खुल जाएगा, अदलिया ने आज़ादी हासिल कर ली है और आज़ादमंद जज हैं, आज़ादमंद फैसले करेंगे। 6 जजेस वैसे हुकूमत के खिलाफ खड़े हो गए हैं, तो उन्होंने कहा जी कि रिटायर्ड जजेस जो हैं वो फैसला करेंगे। ये है इस हुकूमत की इखलाकी जुर्रत। जिस तरह रात 8 और 9 मई की दरमियानी शब को मैंडेट छीना गया, इस इलेक्शन कमीशन को तो वैसे ही कहीं जाके समुंदर में इसको फेंक देना चाहिए कि इलेक्शन में आपने अवाम की तौहीन की। देखिए ना, इंडिया में इलेक्शन हो रहे हैं, किसी ने चू नहीं की, चाह नहीं की, ईवीएम पे इलेक्शन हो रहे हैं, जो रिजल्ट होगा सबको कबूल होगा। वहाँ इलेक्शन कमीशन को तमाम अख्तियार हासिल है, प्राइम मिनिस्टर के भी वही इख्तियार आता है, जो अपोजिशन वालों के वही इख्तियार आता है। यहाँ एक लूट घसूट का मेला शुरू हुआ है। यहाँ इलेक्शन से पहले, इलेक्शन के बाद, इलेक्शन के दौरान पीटीआई के कारकुनों के साथ क्या किया गया? कोई ऑफिस नहीं खोल सकता था, कोई कन्वेंसिंग नहीं कर सकता था, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तानी अवाम ने इमरान खान का साथ दिया और अवाम ने दिल खोल के पीटीआई को मैंडेट दिया। और जिसके मैंडेट की तौहीन की गई रातों रात फॉर्म 47 के जरिए इलेक्शन कमीशन वालों ने, इस्टेब्लिशमेंट ने, और ये आपके जो आरओज बैठाए हुए हैं, आरओज ने तो बड़ी कमाई की है बंदों को हरा के। मैं सियालकोट से रहना, मैं सियालकोट की सारी नशिस्तें हार गए थे नून लीग वाले, और फिर रात को सारी उतार देंगे, क्योंकि डीपीओ भी इनके साथ, डीसी भी इनके साथ, तो पूछने वाले ही नहीं है। तो सूरत हाल ये है कि ये जो ब्रीक वारदात डाली गई है, ये चलनी तो है नहीं, ये गवर्नमेंट चल नहीं सकती। अब राना सनाउल्लाह साहब फरमाते हैं कि जी मेरी तो दुआ है इमरान खान का मुजीबुर रहमान का जैसा अंजाम ना हो। मैं तो समझ से कासर हूँ कि इस गवर्नमेंट वालों का ज़हन कैसा है कि कहाँ मुजीबुर रहमान और कहाँ इमरान खान।
نہیں ہو اب ہم جو ہے ملک ریاض کی طرف آتے ہیں۔ ملک ریاض نے پہلے تو ایک ٹویٹ کیا، یوٹیوبر تو ٹویٹ پڑھ رہے ہیں، مجھے پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ اس کا لباب یہ ہے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ مجھ پہ بڑا 1 سال سے دباؤ ہے، اور دباؤ ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کا۔ وہ کہہ رہی ہے عمران خان کے ساتھ سائفر کے کیس میں وعدہ گواہ بنو، لیکن وہ کہتا ہے جو جس طرح نواز شریف کے گھر وہ جہاں لندن میں وہ چور چور کے نعرے لگتے تھے، میرے بھی وہی شروع ہو جائیں گے، میری زندگی جیرن ہو سکتا ہے بندے کی سیلف ریسپیکٹ ہو، کوئی اس کا ضمیر زندہ ہو، تو اس نے تو ان کو دے دیا صاف جواب۔ وہ خود پراسٹیٹ گلینڈ کے کینسر میں مبتلا ہے، اور اس نے بہتر سمجھا کہ زندگی تو موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، کم از کم وہ ان جو کرپٹ حکمران ہیں ان کے آگے نہیں جھکا، تو اس پہ ریفرنس بنائی جا رہے ہیں۔ اور دوسرا جو اس نے بیان دیا وہ بڑا مزیدار ہے، جو اس نے پنجابی میں جو آڈیو اس کی ریلیز ہوئی ہے، اس نے کہا جی کہ میں سارے اندر رات جاننا، میرے کو پوری کتاب کھلی ہوئی ہے اور میں اس کا وٹنس ہوں، میں خود جانتا ہوں کہ کیا کچھ کرتا رہے۔ اب سن لیں پیپلز پارٹی کی، میں اس وقت کے پرائم منسٹر کے پاس بیٹھا ہوا تھا، اور ڈپٹی سیکرٹری پرائم منسٹر کا آ گیا، وہ بریش آدمی تھا، حج کی فلائٹیں آخری دن چل رہے تھے، تو انہوں ڈپٹی سیکرٹری نے بتایا آ کے کہ سر وہ ملک ریاض اور اس کی فیملی جو جانا چاہ رہی ہے، تو سعودی جو ایمبیسی ہے انہوں نے جواب دے دیا کہ حج کے ویزے تو بند کر دیے ہم نے۔ تو یوسف رضا گیلانی صاحب نے کہا کہ آپ ان کو کہیں کہ یہ پریزیڈنٹ کا بھی دوست ہے اور پرائم منسٹر کا بھی دوست ہے، لہٰذا ایز اے اسپیشل کیس جس طرح بھی ہوتا ہے اس کے ویزے لگائے جائے۔ اب یہ تو میں اس بات کا چشمدید گواہ ہوں، یاری اس کی نواز شریف کے ساتھ بھی تھی، اور بڑی گوڑی یاری ہے، اور انہوں نے نواز شریف کے بیٹے کی جائیداد بھی خریدی ہے انہیں پونے داموں میں، جس کا جو 190 ملین پاؤنڈ کا کیس بنا، بیسیکلی تو وہ اس نے وہ پراپرٹی خریدی تھی نواز شریف کے بیٹے سے، حسین نواز سے، تو وہ خدمات دیتا رہا ہے۔ میں اب کراچی ایئرپورٹ پہ میں جب تھا اس وقت، تو میں کمپنی مینیجر تھا، میران لانچ بنائی گئی تھی جو جس پہ وہ پرائیویٹ پلینز کی آنا جانا ہوتا تھا، وی آئی پی جو لانچ تھی اس کو میران لانچ ڈکلیئر کیا ہوا تھا۔ وہاں طیارے جو ہیں، وہ جہاز جو ہیں، جو ہیلی کاپٹر ہیں، وہ اس کے دن رات آصف علی زرداری کے بچے آصف علی زرداری خود استعمال کرتے تھے، بلکہ ان کے کتے بھی کرتے تھے۔ میں اس چیز کا گواہ ہوں کہ جہازوں میں جہاں بلاول بھٹو یا ان کی بہنیں بیٹھ کے آتی تھی، ساتھ کتے بھی آتے تھے۔ تو اس سے زیادہ خدمت کہاں کیا ہو سکتی ہے کہ جہاں وہ آپ کو لے کے آتا تھا فری، وہاں کتے بھی استعمال ہوتے تھے، کتے بھی لے کے آتے تھے جہازوں میں، خالی جہازوں میں بھی کتے آئے ہیں۔ یہ کامران خان ہے جو یہ اس کے جہاز اس نے استعمال کیا بیریے والے کا، ملک ریاض کا، اور ملک ریاض نے اے ایس ایف والوں کو اور ایف آئی والوں کو بھی جیب میں رکھا ہوا تھا۔ مطلب اس کی بتانے کی بات یہ ہے کہ اس کا اتنا وہ پروٹوکول دیتا تھا، اتنے وہ سب کی جیبیں بھرتا تھا، اور وہاں میران لان میں 99% اسی کے جہاز آتے تھے، اور سارے استعمال کرتے تھے اسی کے جہاز۔ تو کس کو نہیں نوازا اس نے؟ تو یہ تو 2-3 چیزیں تو مجھے پتہ ہے نا ذاتی طور پہ، کہ کس طرح وہ شریف خاندان کو نوازتا تھا، کس طرح وہ زرداری فیملی کو نوازتا تھا، اور وہ اس وقت یوسف رضا گیلانی کے بڑے بیٹے کو بلی کہتا تھا۔ تو جناب یہ صورتحال ہے، ملک ریاض بول پڑا تو آپ لوگوں کو منہ چھپانا نہیں ملے گا، اس کے پاس بڑے راز ہیں، بڑے، یہ تو 3-4 باتیں تو مجھے پتہ ہے جو میں نے آپ لوگوں کو بتا دی ہے۔ تو ڈرو اس وقت سے جب ملک ریاض سارے کھاتے کھول دے گا آپ کے، اس سے بچنا ہی بہتر ہے آپ کو، ورنہ وہ تو ننگا کر دے گا سب کو۔ خواتین حضرات اسی کے ساتھ اجازت دیں، آئندہ آنے والے دنوں میں پھر بات ہوگی، دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔